शलोम, गॉड ब्लेस यू। खुदावंद आप सबको बरकत दे। और आज हम जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं उसको मैंने टाइटल दिया है पाँव धोना आजिज़ी का मुकाशवा, और इंग्लिश के अंदर इसे फीट वॉशिंग इज़ अ रेवलेशन ऑफ ह्यूमिलिटी। आज हम बाइबल मुकद्दस में से इसके बारे में सीखेंगे कि यीशु मसीह ने जब अपने शागिर्दों के पाँव धोए और उस वाला के अंदर उस वक्त क्या हुआ, और उसके बाद रसूलों ने इसको क्या कंटिन्यू किया। और आज के टाइम के अंदर जब हम हर साल इसे एक रस्म के तौर पर करते हैं और इसे एक लेसन के तौर पर करते हैं, आज हम इनकी बैकग्राउंड को डिस्कस करेंगे, इसके स्पिरिचुअल सिग्निफिकेंस, एक रूहानी असर को, और उन सब बातों को देखेंगे जो कलाम मुकद्दस में मेंशन है। आइए हम पहला हवाला देखेंगे, यूहन्ना की इंजील उसका 13वां बाब और उसकी 3री आयत से। कलाम में लिखा है, यीशु ने ये जान कर के बाप ने सब चीज़ें मेरे हाथ में कर दी हैं, और मैं खुदा के पास से आया और खुदा ही के पास जाता हूँ। दस्तरख्वान से उठकर कपड़े उतारे और रुमाल लेकर अपनी कमर में बांधा। इसके बाद बर्तन में पानी डालकर शागिर्दों के पाँव धोए, और जो रुमाल कमर में बांधा था उससे पोंछने शुरू किए। फिर वो शमौन पतरस तक पहुंचा। उसने उससे कहा, ऐ खुदावंद, क्या तू मेरे पाँव धोता है? सवालिया निशान। यीशु ने जवाब में उससे कहा कि जो मैं करता हूं तू अब नहीं जानता, मगर बाद में समझेगा। नोट कीजिएगा, 7वीं आयत में यीशु मसीह ने कहा, जो मैं अब करता हूं तू अब नहीं जानता, मगर बाद में समझेगा। ओके। पतरस ने उससे कहा कि तू मेरे पाँव अब तक कभी धोने ना पाएगा। यीशु ने उसे जवाब दिया कि अगर मैं तुझे ना धोऊं तो तू मेरे साथ शरीक नहीं। ये भी आयत गौर कीजिएगा, लिखा है कि मेरे साथ शरीक नहीं, यानी मेरे हिस्सा नहीं है, तो मेरा पार्ट नहीं है। शमौन पतरस ने उससे कहा, खुदावन, सिर्फ मेरे पाँव ही नहीं बल्कि हाथ और सर भी धो दे। यीशु ने उससे कहा, जो नहा चुका है, गौर कीजिएगा इस आयत के बारे में भी, 10वीं आयत, जो नहा चुका है उसको पाँव के सिवा और कुछ धोने की हाजत नहीं, बल्कि सरासर पाक है। और तुम पाक हो, लेकिन सब के सब नहीं। 10वीं आयत में एक बात बड़ी वाज़ेह है कि यीशु मसीह एक ऐसा इवेंट है, एक बड़ा डिवाइन इवेंट है, एक ऐसा इलाही वक्त है कि यीशु मसीह 10वीं आयत के अंदर कहते हैं कि तुम सब पाक हो, मगर सब के सब नहीं। ओके। 11वीं आयत गौर से देखिएगा, चुनाचा वो अपने पकड़वाने वाले को जानता था। सो यीशु एक ऐसी एक नबूवती हरकत में उठा और उसने ये काम शुरू किया, एक प्रोफेटिक एक्ट किया यीशु मसीह ने। और यहाँ पर यीशु मसीह वो करते हैं, लिखा, चुनाचा वो अपने पकड़वाने वाले को जानता था, इसलिए उसने कहा, तुम सब पाक नहीं हो, सब पाक नहीं हो। ओके। बस जब वो उनके पाँव धो चुका और अपने कपड़े पहनकर फिर बैठ गया तो उससे कहा, क्या तुम जानते हो कि मैंने तुम्हारे साथ क्या किया? फिर सवालिया निशान। यीशु मसीह एक उठते हैं, कपड़े उतारते हैं, रुमाल लेते हैं, पाँव धोते हैं, वापस बैठते हैं, कपड़े पहनते हैं, फिर कहते हैं, क्या तुम जानते हो कि मैंने तुम्हारे साथ यह क्या किया? मैं आपको जस्ट एक बैकग्राउंड दे रहा हूँ कि वर्सेस पढ़ के कि एक्चुअली उस इवेंट पर हुआ क्या था। तुम मुझे उस्ताद। 13वीं आयत गौर से फोकस कीजिएगा, यहाँ यीशु एक बात मेंशन करते हैं, तुम मुझे उस्ताद, मास्टर यानी, और खुदावंद यानी लॉर्ड कहते हो, और खूब कहते हो क्योंकि मैं हूँ। जो इस बात का यीशु के उस्ताद होने से और यीशु के खुदावंद होने से क्या ताल्लुक हो सकता है? 3री आयत दोबारा पढ़ता हूँ। 3री आयत में लिखा है, यीशु ने ये जान करके बाप ने सब कुछ मेरे हाथ में कर दिया है, और मैं खुदा के पास से आया और खुदा ही के पास जाता हूँ। दिस इज द कॉन्टेक्स्ट। यहाँ से बात शुरू होती है। यीशु मसीह अपना इलाही रुतबा बताते हैं उनको कि मैं खुदा की तरफ से आया हूँ और खुदा के पास ही जा रहा हूँ।
اگرچہ یسوع جسم میں خدا ہے، یسوع مسیح اگرچہ جسم میں خدا ہے، مگر پھر بھی یسوع ایک ایسا عاجزی کام کرے گا، ایک ایسا ہیوملٹی کا ایکشن کرے گا جو اس نے اپنے شاگردوں کو سکھایا۔ اس میں ایک بات وہ مینشن کرتے ہیں کہ ایک پطرس نامی شاگرد جو یسوع مسیح کا ڈسائپل ہے، وہ اس سے کہتا ہے کہ مجھے تو دوبارہ غسل دے دے، سر پہ بھی ڈال دے، ہاتھوں پہ بھی ڈال دے۔ یسوع مسیح نے کہا کہ نہیں، تم آلریڈی پاک ہو سوائے تمہارے پاؤں کے۔ پھر یسوع مسیح کہتے ہیں تم سب پاک ہو سوائے ایک بندے کے۔ اوکے، دوبارہ 13ویں آیت پہ چلتے ہیں۔ لکھا ہے تم مجھے استاد اور خداوند کہتے ہو اور خوب کہتے ہیں کیونکہ میں ہوں۔ یہاں بھی وہ اپنے الہی ہونے کی ایک تصدیق دیتا ہے، میں ہوں، یعنی وہ کہتا ہے میں ہوں۔ پس جب مجھ خداوند اور استاد نے تمہارے پاؤں دھوئے، یاد رکھیے گا 14ویں آیت، تمہارے پاؤں دھوئے، تو تم پر بھی فرض ہے، یہاں ورڈ یوز ہوا فرض ہے، کہ ایک دوسرے کے پاؤں دھویا کرو، ایک دوسرے کے پاؤں دھویا کرو، کیونکہ میں نے تم کو ایک نمونہ دکھایا ہے۔ ایگزامپل، یسوع مسیح نے کہا کہ میں نے تمہیں ایک نمونہ دکھایا ہے کہ جیسا میں نے تمہارے ساتھ کیا ہے تم بھی کیا کرو، تم بھی کیا کرو۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ نوکر، دس از دا پوائنٹ مائی ڈیئر، اسے غور سے سنیے گا، 16ویں آیت مین آیت ہے اور 17ویں آیت لکھا ہے، میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ نوکر اپنے مالک سے بڑا نہیں ہوتا، نوکر اپنے مالک سے بڑا نہیں ہوتا، اور نہ بھیجا ہوا اپنے بھیجنے والے سے۔ ہاللویا۔ اگر تم ان باتوں کو جانتے ہو تو مبارک ہو، بشرطے ان پر عمل بھی کرو۔ یسوع مسیح ایک ایسا نمونہ دکھا کے، ایگزامپل دکھا کے انہیں ایک ٹیچنگ دے کر جا رہے ہیں، اس سے پہلے کہ ہم اسے فردر اسٹڈی کریں، میں آپ کو اس کا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ بتاتا ہوں۔ یہ سب سے پہلے اس کا جو اوریجن ہے یہ یسوع مسیح سے شروع ہوا۔ یسوع نے یہ اپنے شاگردوں کے ساتھ ایک ایکشن کیا، اور اس ایکشن کے اندر ایک ٹیچنگ ہے جس کو آج ہم ڈسکس کریں گے۔ ہاللویا۔ اس ایکشن کی جو ٹیچنگ ہے ہم اس کو ڈسکس کریں گے۔ اس سے پہلے پہلی اور دوسری صدی کے اندر اسے ارلی چرچ کے اندر اسے پریکٹس کیا گیا، ایک صدی گزر گئی، یعنی چرچ کو 100 سال گزر چکے تھے اور یہاں 200 سال گزر چکے تھے، یعنی آپ کہہ سکتے ہیں اسے رسولوں نے پریکٹس نہیں کیا۔ جبکہ آپ بائبل میں جب یہ حوالہ پڑھتے ہیں تو یسوع مسیح انہیں جب ٹیچ کرتے ہیں، میں نے آپ کے سامنے حوالے پڑھے ہیں، اور اس کے اندر آپ ایک بات دیکھتے ہیں کہ یسوع ان کو سکھانے کے بعد کہتے ہیں تم آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ یہ کیا کرنا، اور پھر جب نیچے جا کے وہ بات کرتے ہیں کہ تم یہ سمجھو گے کیونکہ ان باتوں کو جانتے ہو تو تم مبارک ہو، بشرطے کہ اب یسوع مسیح ان کو ایک لیسن دے کے جا رہے ہیں ایک ایکٹ کے ذریعے سے، کہ ایک سبق ہے۔ پھر وہاں پہ ذکر استاد کا ہوتا ہے، پھر وہاں پہ ذکر نوکر کا ہوتا ہے، پھر وہاں پہ ذکر مالک کا ہوتا ہے۔ آج ہم اس کو ڈسکس کریں گے کہ کیا یہ ایک رسم ہے یا یہ مسیحی ہونے کا مکاشفہ ہے۔ یسوع مسیح ایک کرسچن بنیاد ڈال کے جاتے ہیں، ان کو ایک ایسا عاجز ہونے کا، خدا کی نظر میں ایک ہیوملٹی یعنی عاجزی یا حلیم ہونے کی ایک ایسی ٹیچنگ دے کر جاتے ہیں جس میں وہ ایک ڈرامیٹک ایکٹ کرتے ہیں، ایک ایسا نمونہ پیش کرتے ہیں ایگزامپل کے طور پہ۔ اور جب رومن کیتھولک آیا تو اس نے ایک مڈل ایج کے اندر، درمیانی دور کے اندر اس نے اس کو ایک رسم بنایا جسے مینڈاٹم کہتے ہیں، اس اس کو سرمنی بنا دیا گیا، اس کو ایک پریکٹس کیا گیا، مینڈاٹم، یا اسے میونڈے تھرسڈے کہتے ہیں، جسے کہتے ہیں ہولی تھرسڈے ہمارے کہتے ہیں، جسے ہم اپنی زبان میں پاک جمعرات کہتے ہیں۔ جب ارلی چرچ کے بعد کسی رسول نے اس کو پریکٹس نہیں کیا، آج ہم وہ بھی ڈسکس کریں گے کہ رسولوں نے کیا پریکٹس کیا۔ کیا یسوع کے شاگردوں نے اسے پریکٹس کیا؟ پاؤں دھوئے انہوں نے شاگردوں کے؟ ہم اس پر بھی جائیں گے کہ یہ کیا رسم ہے، اور اس کی یہودی بیک گراؤنڈ میں بھی جائیں گے کہ یہ کیا چیز تھی۔ اوکے، سو کیپ ان ٹچ ود می، میرے ساتھ رہیے گا۔ لکھا ہے اور رومن کیتھولک کا یہ جو ٹریڈیشن تھا، اس نے پیر دھونا، جس کو میں نے آپ کو بتایا کہ مینڈاٹم کہتے ہیں، جس کے اندر جو پوپ تھا
वो क्लर्जी, जो उसके अंडर जो लोग थे उन्हें क्लर्जी कहते हैं, जो उससे निचले दर्जे के लोग थे, उनके पैर धोता था। ओके, उनके पैर धोता था, जिसके लिए वो एक निशान के तौर पर, एक रूहानी कह लें कि सफाई के तौर पर, तकदीस के अमल को सर अंजाम देने के लिए वो ये काम करता था, स्पिरिचुअल क्लेंजिंग और ईस्टर की तैयारी के लिए, जिसे वो कहते हैं जिसे। और फिर मशरकी ऑर्थोडॉक्स चर्च ने इसे मेंटेन किया और इसी रस्म को आगे एक सेटिंग के तौर पर लिया और इसे एक आजिज़ी का कानून देकर और इसे एक खिदमत का कानून देकर इसे चर्च कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड कर दिया गया। यानी यीशु ने जिस रस्म को अकॉर्डिंग टू अर्ली चर्च, इब्तदाई कलीसिया जो यीशु के बाद रसूलों की थी, उन्होंने इसको रस्म नहीं बनाया। एक सदी के बाद जो पहली और दूसरी सदी थी, उसमें आकर इसे एक कानून के तौर पर, इसे एक रिचुअल के तौर पर, इसे एक रस्म के तौर पे इसे प्रैक्टिस किया गया। और फिर 16वीं और 17वीं सदी के अंदर आकर हमें प्रोटेस्टेंट और रिफॉर्मर्स ये मिलते हैं, जिन्होंने आके इसको डेमोन्स्ट्रेट किया, आगे चल के इन्होंने कंटिन्यू किया और इस तरह सो ऑन आज के टाइम में भी इसे कंटिन्यू किया गया है। और आज भी लोग इसी घर से इस दिन को सेलिब्रेट करते हैं कि ये एक रस्म है, यीशु ने किया, हमें भी करना चाहिए। आए हम बाइबल मुकद्दस में से एक और हवाला देखते हैं कि जो मसीह की कलीसिया थी, इब्तदाई कलीसिया थी, वो इसको किस तरह से मनाती थी, वो इसको किस तरह से मनाती थी। इससे पहले हम उस तरफ जाएं, आए हम कलाम मुकद्दस में से ये सीखते हैं कि जो यीशु मसीह ने ये एक्ट किया, पहली बात जो हमने 13वें चैप्टर की 3री आयत में पढ़ी, उसमें ये वाज़ेह यीशु ने बताया कि मैं सब कुछ बाप ने मेरे इख्तियार में किया है और मैं ऊपर से आया हूँ और मैं वापस उस ऊपर ही जाता हूँ। दूसरे लफ्ज़ों में यीशु अपनी हकीकी अज़मत को बयान करते हैं कि मैं बादशाही ज़मीन पर ज़ाहिर करने आया हूँ, मगर मैं स्टिल आजिज़ हूँ। यीशु मसीह के मुताबिक पैर धोना ये कोई पानी से मुतल्लिक नहीं है। फिट वॉशिंग इज नॉट अबाउट द वाटर, ये पैर धोना ये पानी से मुतल्लिक नहीं है कि कोई पानी लेगा और वो आपके पैरों पर डाल देगा, दैट्स ऑल, ये नहीं है। इसका जो पॉइंट है वो है कि आपका मसीहत के आने के बाद माइंड सेट क्या है। यीशु मसीह में शामिल होने के बाद, यीशु मसीह ने पतरस से भी ये बात बोली थी कि तुम मुझ में शामिल नहीं है, तुम मेरा हिस्सा नहीं है, पार्ट ऑफ मी, तुम मेरे साथ शरीक नहीं है। यीशु में शरीक होने के बाद क्या हर साल आप पैरों पे सिर्फ पानी डालेंगे? क्या इसका ये मतलब है? क्या जैसे गैर कौमें करती हैं, जैसे वो वुजू करते हैं, हमारे मुस्लिम बहन भाई जैसे यहूदी हैं जो वो अपनी रिचुअल्स करते हैं, क्या यीशु मसीह भी उनको यही एक रस्म देकर जा रहा था कि मेरे जाने के बाद तुम लोग भी ऐसे ही करना, पकड़ के पानी तुम लोग बस डालते रहना और पैर धोते रहना लोगों के? क्या ये ऐसे है? मसीहत एक ऐसी जगह है जहां खुदा को एक्सप्लेन किया जाता है और खुदा को प्रैक्टिस किया जाता है कि खुदा के साथ रिश्ता कैसे डेवलप किया जाता है। ये क्रिश्चियन माइंडसेट है। पैर धोना सिर्फ पानी डालना नहीं है, ये पानी डालने के मुताबिक नहीं है, ये माइंडसेट है कि आपका मसीह में आने के बाद माइंडसेट क्या है। क्योंकि ये स्क्रिप्चर हमें टीच करता है क्या हमारे पैरों का मतलब है चलना, हमारी जो खुदा के साथ वॉक है, हमारा जो खुदा के साथ चाल चलन है, क्या हमारा चाल चलन आजिज़ी के साथ है? क्या हमारा जो चाल चलन है मसीही चाल चलन में, क्या हम खिदमत घमंड के साथ कर रहे हैं? यहाँ ये लेसन है कि हमें हलीमी के साथ, आजिज़ी के साथ चलना, और नंबर 2 हमें खिदमत करनी है बगैर घमंड के, स्टेटस साइड पे करके। यीशु मसीह ने एक बात बोली कि मुझे जानता हूं कि बाप ने सब कुछ मेरे इख्तियार में कर दिया है। इसका क्या मतलब है? जीसस ने कहा कि मैं डिवाइन ऑर्डर के साथ जमीन पर आया हूं, जिस्म में खुदा कह रहा है कि अगर मैं तुम्हारे पांव धो रहा हूं, अभी हम उस पर भी जाएंगे कि ये क्या था, क्योंकि उस टाइम पे जो चले हम पहले उसको डिस्कस कर लेते हैं। काना गलील में जब शादी थी और कलाम में लिखा है कि यीशु मसीह वहाँ गए, वहाँ धोने के लिए मटके आपको उस हवाले के अंदर आपको स्टडी करेंगे ना, जॉन 2 के अंदर, यूहन्ना 2 के अंदर आपको मिलेगा कि वहाँ धोने के लिए पानी मटकों में मौजूद था। क्योंकि वहाँ पर दस्तूर है, एक ट्रेडिशन है, कल्चरल चीज़ है कि जब भी यहूदियों के घर में लोग मेहमानों के तौर पर आते थे,
وہاں پر جو ملازم تھے، نوکر تھے یا سرونٹ تھے، وہ آئے گیسٹ کے پیر دھوتے تھے، کیونکہ اس ٹائم پہ سینڈلز پہنتے تھے لوگ، اور سینڈلز کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ پیروں کا کچھ حصہ باہر مٹی میں گندا ہوتا ہے. جب آپ سینڈل پہنتے ہیں وہ مٹی والے ہو جاتے ہیں، پیر گندے ہو جاتے ہیں، مٹی سے بھر جاتے ہیں، اس پر ڈسٹ آ جاتی ہے، اور وہ پانی پیروں پر ڈال کر ان کے پیر دھوتے ہیں. رائٹ. ابھی بھی آپ چلے جائیں اسرائیل کے اندر، ابھی بھی ویسا ہی کلچر ہے. ابھی بھی جا کے دیکھیں تو آپ کو وہ سرزمین ابھی بھی ویسی ہی ملے گی، مٹی والی. شوز اگر پہن کے جائیں گے تو شوز بھی گندے ہوں گے. اوکے. سو یسوع مسیح نے یہ ایک کلچرل چیز کو ایک پروفیٹک ایکٹ کے طور پر ان کے سامنے کیا کہ جب ایک نوکر اٹھ کر پیر دھوتا ہے آئے ہوئے مہمان کے، اس کو ویلکم کرتا ہے، اپنے اندر شامل کرتا ہے پیر دھونے کے ساتھ، پانی لے کر پیر دھو کر اس کے پیروں سے مٹی اتار کر اسے اپنے اندر شامل کرتا ہے. یسوع نے بتایا کہ میں باپ کی طرف سے زمین پر آیا ہوں. یہ مکاشفہ سنیے گا. میں باپ کی طرف سے خدا ہو کر انسان کی شکل میں زمین پر آیا ہوں، اور اگر میں اٹھ کر تمہارے پیر دھو رہا ہوں، رسم کے طور پر نہیں، نبوتی عمل کے طور پر، ایک پیغام کے طور پر، میں مالک ہو کر، آگے چل کے آپ نے پڑھا بھی ہے کہ میں خداوند بھی ہوں، اور تم خوب کہتے ہو کیونکہ میں ہوں. وہ کہہ رہا ہے کہ اگر میں خداوند ہو کے تمہارے پیر دھو رہا ہوں، اگر میں استاد ہو کر تمہارے پیر دھو رہا ہوں، اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم اسے رسم بنا لینا. اس کا مطلب ہے کہ اگر میں خدا کا بیٹا ہو کر، جسم میں خدا ہو کر اگر میں پاؤں دھو رہا ہوں، تو تم لوگ بھی ہیوملٹی کے ساتھ، یعنی عاجزی کے ساتھ، ایک دوسرے کے ساتھ مسیحی زندگی میں رہنا. ہاللویا. تو وہاں سٹیٹس سائڈ پہ کر دیا گیا، ایگو سائڈ پہ کر دی گئی، اپنا رتبہ یسوع نے سائڈ پہ کر دیا، اور انہیں لاسٹ پر یہ چیز سکھا کر گیا کہ میرے جانے سے پہلے میں تمہیں یہ سکھا دوں کہ خدا کی بادشاہی حلیمی سٹیٹس پر چلتی ہے. ایسا درجہ جو حلیم لوگوں کے لیے ہے. یسوع مسیح نے یہ میسج دیا. نمبر 2، دوسری بات جو یوحنا اس کا 13 باب کی 10ویں آیت میں ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ یسوع نے اس سے کہا جو نہا چکا ہے. آئے ہم اس پر غور کرتے ہیں. نہا چکا ہے، جو نہا چکا ہے اس کو پاؤں کے سوا اور کچھ دھونے کی حاجت نہیں، بلکہ سراسر پاک ہے. ہاللویا. سراسر پاک ہے. اور تم پاک ہو لیکن سب کے سب نہیں. آئے اس پر غور کرتے ہیں. وہ جو بات کرتا ہے نا، تم جو نہا چکے ہو، یعنی جو نہا چکا ہے، یہاں وہ بات کرتا ہے سیلویشن کی، کہ نجات ایک ہی دفعہ مل جائے گی جب کوئی شخص بپتسمہ لیتا ہے یا پانی میں ایک دفعہ ڈبکی لیتا ہے. مگر یسوع مسیح نے کہا کہ پیر دھونے کی حاجت سٹل موجود ہے، یعنی سٹل پیر دھونا جو ہے. اب یسوع مسیح یہاں نبوتی طور پر ایک بات کرتے ہیں کہ روز ڈیلی کلینزنگ، جہاں کیونکہ اسرائیل کے اندر لوگ باہر جب جاتے تھے آ کے گھر میں پیر دھوتے تھے. کیوں دھوتے تھے؟ کیونکہ مٹی لگتی تھی. آف کورس پیر دھونا ہماری ڈیلی تقدیس کا عمل ہے، تاکہ ہم روز میرا زندگی میں اس دنیا کے چال چلن کے ساتھ گندے نہ ہو جائیں. Are you with me؟ جب تک ہم اس دنیا میں جی رہے ہیں، آپ پک نہ کر لیں گندے خیالات کو، ایک روحانی ڈسٹ کو پک نہ کر لیں. اور حقیقی پانی ہے کیا؟ کلام مقدس میں افسیوں کی کتاب، اگر آپ جب اس کا خط پڑھیں گے، پولس رسول کا افسس کی کلیسیا کے نام، اور اس کی آیت نمبر 5 باب نمبر 5 اور اس کی آیت نمبر 26، اگر میں غلط لکھا ہے، تاکہ اس کو کلام کے ساتھ پانی سے غسل دے کر صاف کر کے مقدس بنائے. یہاں ایک بات یوز ہوتی ہے، کلام کے ساتھ پانی سے غسل دے کر. سو ہمارے لیے پانی سے پیر دھونے سے زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ کسی کو کلام سے صاف کر دیا جائے. ہاللویا. ہم اسے رسم کے طور پر نہیں دیکھ سکتے، کیونکہ ابتدائی کلیسیا نے اسے کنٹینیو نہیں کیا. میں نے آپ کو آلریڈی ہسٹری بتا دیا ہے کہ ارلی چرچ نے، ابتدائی کلیسیا نے اسے کنٹینیو نہیں کیا. ہم پڑھیں گے جا کے آگے چل کے، تھوڑا سا آگے چل کے میں آپ کو آہستہ آہستہ ایکسپلین کروں گا کہ جو ابتدائی کلیسیا تھی، پطرس، پولس، ان لوگوں کی، انہوں نے کیا پریکٹس کی ہے، اس بات سے انہوں نے کیا سیکھا ہے. یہاں بات سیکھنے والی ہے، یسوع شاگردوں کو کیا سکھا کر گیا تھا، شاگردوں نے یسوع سے کیا سیکھا، اور ہم نے اس واقعے سے کیا سیکھ لیا.
हमने सिर्फ ये सीख लिया कि हर साल लोगों को इकट्ठे करके उनके पैर धो देने हैं। जिंदगी फिर वैसी, कोई हलीमी नहीं, स्टिल ईगो, स्टिल स्टेटस, वहां कोई मसीह में शामिल होने का किरदार के बारे में कोई तब्दीली नहीं। आर यू गेटिंग इट? ओके। इफिसस की कलीसिया को पौलुस का खत 5वें बाब की 26 आयत में लिखा है, मैं 25 से पढ़ता हूँ। लिखा है आए शोहरों, अपनी बीवियों से मोहब्बत रखो जैसे मसीह ने भी कलीसिया से मोहब्बत की। मसीह ने कलीसिया से मोहब्बत की, लफ्ज याद रखिएगा, मोहब्बत करके अपने आप को उसके वास्ते मौत के हवाला कर दिया। हम जिस स्क्रिप्चर को पढ़ रहे हैं वो भी मौत से मुतल्लिक है, क्योंकि इसके बाद उसने मौत के हवाला हो जाना है। क्या आपको कुछ समझ आ रही है? लॉजिक बाइबल अपना तर्जमा खुद करती है। 26 आयत में लिखा है, ताकि उसको कलाम के साथ पानी से गुसल देकर और साफ करके मुकद्दस बनाए। सो यीशु मसीह यहाँ कहता है कि अब कलीसिया पानी से नहीं बल्कि कलाम से उसके पैरों को साफ किया जाएगा। हालेलुया। जो वर्ड ऑफ गॉड है, खुदा का अजीम इल्हामी कलाम, जो खुदा के मुंह से जो कलाम निकलता है, वो ही एक हकीकी पानी है जो आपके रास्तों को, आपके ख्यालों को धो सकता है। मेरी दुआ है कि इस इवेंट से, अगर आप इस घर से आया कि कोई रस्म मनाएंगे, इस कलाम के वसीले से खुदावंद आपका रूहानी ज़हन खोले यीशु के नाम से। और फिर अगली बात, यूहन्ना 15 के अंदर हम देखते हैं, यूहन्ना की इंजील और उसका 15वां बाब और उसकी आयत नंबर 3 में लिखा है, अब तुम उस कलाम के सबब से जो मैंने तुमसे किया पाक हो। इसका क्या मतलब है? यीशु मसीह ने कहा कि मैंने जो कलाम तुमसे किया है तुम उसकी वसीला से पाक हो। जब यीशु ने कलाम किया, जिन्होंने सुना वो पाक है। सो कैसे रूहानी क्लींजिंग कैसे हो सकती है? कलाम को सुनने से, कलाम पर ध्यान लगाने से और कलाम को बोलने से। जिस्मानी रस्म करने से कुछ नहीं बदलेगा जब तक आप कलाम को सुनेंगे नहीं, कलाम पर मेडिटेट नहीं करेंगे और कलाम को बोलेंगे नहीं, क्योंकि कलाम में लिखा है यीशु ने भी उनको कलाम से पाक किया। लिखा तुम कलाम से पाक किए गए हो। सो पैर धोना ये मुसलसल सफाई का अमल है। तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग। सो लफ्ज कदमों के लिए चिराग, लाइट, और राह के लिए रोशनी है कलाम। तीनों चीजें इस आयत के अंदर आपको मेंशन है। सो यीशु दर हकीकत उनके पैर इसलिए नहीं धो रहा कि पैर गंदे हो गए थे। वो पैर इसलिए नहीं धो रहा कि कोई ऐसी रस्म यीशु इंट्रोड्यूस करवा रहा है कि तुम एज अ क्रिश्चियन ये रस्म करते रहना। आर यू विद मी? अब देखिएगा आगे चल के उसने इनको कलाम से भी पाक किया। अब जब पतरस ने यीशु को रोका है कि तू मेरे पैर ना धो, यीशु ने एक बात बोली है, गौर से सुनिए। यीशु ने एक बात बोली है कि तू मेरे साथ शामिल नहीं है। इसका मतलब है कि इसका ये मतलब नहीं है कि अगर पैर नहीं कोई धोएगा तो वो क्रिश्चियन नहीं है। अगर कोई पैर नहीं धोएगा, अगर वो क्रिश्चियन नहीं है, तो फिर इब्तदाई कलीसिया में ये रस्म क्यों नहीं कंटिन्यू है? माल की पूरी किताब के अंदर नेवर, आप नहीं देखेंगे इसे। मैंने को बताया पहली सेंचुरी के साथ जाके दूसरी सेंचुरी के पहली सदी दूसरी सदी में जाके इसको इंट्रोड्यूस करवाया गया है। आर यू विद मी? सो इन्होंने क्या फिर ऐसा प्रैक्टिस किया? इनको फिर समझ क्या आई है रसूलों को जब यीशु ने इनके पांव धोए? यीशु ने पतरस तो ये बात जब बोली, इसका मतलब है यीशु कहता है कि तुम मेरे साथ शामिल नहीं। इसका क्या मतलब है? तुम मेरे साथ शरीक नहीं। वो फेलोशिप की बात कर रहा है, फेलोशिप की बात कर रहा है। मुकम्मल तौर पर तकदीस के अमल में रहना, यानी क्लिंजिंग के अमल में रहना। आपका रास्तबाजी का जो हाजिर दिमाग है ये मेंटेन रहता है। आपका जो माइंड है मुसलसल कलाम सीखना, मुसलसल मसीह के साथ रफाकत में रहना, दर हकीकत ये मेंटेन करता है मसीह की रास्तबाजी को, मसीह के साथ फेलोशिप को, रफाकत को। Are you with me? इसलिए यीशु ने कहा कि तुम मेरे साथ शरीक नहीं। यानी यीशु ने उससे ये बात बोली कि जब तक तुम क्लिंजिंग नहीं करोगे कलाम के वसीला से, तुम अपने आप को साफ नहीं करोगे, रस्म से वसीला से नहीं, कलाम के वसीला से, जब तक तुम इसे मुसलसल तौर पर नहीं करते रहोगे अपनी जिंदगी में, तब तक तुम मेरे साथ शरीक नहीं हो। यानी कहने का मतलब है मसीह में आने के बाद हमारी जिम्मेदारी है कि हम मसीह को जाने। हालेलुया।
हालेलुया। सो ये यीशु मसीह ने अपने मुंह से ये नहीं कहा कि तुम इसको रस्म बना लेना, पैर धोना। यीशु के वक्त में ये वहां की सकाफत थी, वहां का कल्चर था माय डियर। यीशु ने उस कल्चर को इस्तेमाल करके उन्हें टीचिंग दी है। ये फाइनल टीचिंग थी, यीशु की आखिरी तालीम थी। आपका फोकस यीशु की तालीम पर होना चाहिए, यीशु की तालीम पर। यीशु वहां को एक रूहानी सबक देकर जा रहे हैं, एज अ उस्ताद, एज अ खुदावंद। यीशु कोई उन्हें कोई रस्म नहीं देकर जा रहा जैसे दरबारों पे होता है। वहां पे जाने से पहले जी वहां पे वो चिड़ियां लेकर जाते हैं, वहां पे गोश्त लेकर जाते हैं, ये दिस। जैसे इजराइल के अंदर वो यरूशलेम के अंदर जब वो जाते थे ईदों के ऊपर स्पेसिफिक कुछ रिचुअल्स करके जाते थे। क्रिश्चियनिटी ऐसे नहीं है। क्रिश्चियनिटी खुदा के साथ रियल डील है, ये रिश्ते पर मबनी है। हालेलुया। ये जिस्मानी अमल से ज्यादा रूहानी अमल है। वो हालेलुया। सो हकीकी आज के दौर में हम कैसे इससे सीख सकते हैं, इसका हकीकी मुकाशफा क्या है? आजिज़ी के साथ मसीह की मोहब्बत में चलना, दूसरों की खिदमत मोहब्बत के दायरे में रहकर करना, उन्हें मसीह की मोहब्बत के साथ खिदमत करना, उन्हें सर्व करना, और मुसलसल तौर पर रूहानी तौर पर कलाम के वसीला से पाक रहना। दिन और रात, जैसे यशवा 1:8 में लिखा है, दिन और रात तुझे इसी का ध्यान रहे, शरीयत की ये किताब तेरे मुंह से ना हटे। इसका क्या मतलब है कि मुसलसल मसीह की आजिज़ी में चलना, इसलिए पैरों से हम चलते हैं, इससे प्रोफेटिक मीनिंग है, इसका नबूवती मतलब है। सर्विंग अदर्स इन लव, दूसरों को मोहब्बत के साथ सर्व करना, क्योंकि खुदा ने अपनी पोजीशन छोड़ी, बेटा की शक्ल में आया जमीन पर और उसने पैर धोए। क्या वो सिर्फ एक रस्म बनाने के लिए आया था? नहीं, वो एक मैसेज देने आया था। आज इससे पहले कि कोई आपके पैर धोए, क्या आप आजिज हैं? क्या आप आजिज़ी में चल रहे हैं? क्या आपका घमंड चर्च के अंदर है कि चर्च से बाहर छोड़ कर आए हैं, जिसको पैर धोने के बाद दोबारा जाके आपने पैर लेना है? क्या आप बदल चुके हैं? क्या मोहब्बत आपके अंदर सरायत कर चुकी है? क्या आप रोज उसके कलाम के वसीला से पाक किए जाते हैं? क्या आपकी रफाकत, क्या आप उसमें शरीक हैं? क्या आप रोज मसीह में शरीक हैं? कई क्रिश्चियन सिर्फ आप ईस्टर क्रिसमस पर देखेंगे, पाक जुमेरात से लेकर ईस्टर तक वो चर्च में आएंगे, उसके बाद अगले साल आएंगे। क्या ये मैसेज है? और लाइन में सबसे आगे खड़े होंगे, जी मेरे पैर पहले तो वो, मैं पहले पैर धो दा, या मेरे धो दे कोई, या मैं धो दा। सॉरी टू से, आर यू विद मी? कलाम को मौका दे कि आपको दुरुस्त करे, कलाम को रोज मौका दे कि आपको रिफाइन करे। ओ हालेलुया। आपके पैर आपकी खुदावंद के साथ जो चलना है इसको रिप्रेजेंट करते हैं। इसका मतलब ये है, और आपका चलना कलाम के मुताबिक होना चाहिए। ये मतलब है पैरों को धोना। हालेलुया। और यीशु ने जो बात पतरस से बोली कि मैं चाहता हूं तू मुझे पूरा का पूरा धो दे। यीशु ने कहा एक दफा तू नहा चुका है। सैल्वेशन, नजात लेने के बाद अगर किसी चीज की जरूरत है आपको, तो वो पैरों पर पानी डालना नहीं, बल्कि रोज कलाम से पाक किया जाना है। आपकी रोजमर्रा जिंदगी, आपके रोज के फैसले, आपके रोज की डायरेक्शन सिमत प्योरीफाइड होनी चाहिए खुदा की सच्चाई के साथ। हालेलुया। आजिज़ी हमारा पोर्शन है मसीह में आने के बाद, जो हमें मसीह की तरह बनाता है। रूहानी सफाई हमारा प्रैक्टिस होनी चाहिए, और मसीह के साथ शरीक होना हमारी हकीकी प्रैक्टिस होनी चाहिए। हालेलुया। मेरा ईमान है कि आप लोगों को इस बात की समझ आई होगी जो बात मैं कर रहा हूं। और इससे पहले कि मैं ये क्लोज करूं, मैं आपको कुछ बाइबल से हम कुछ एग्जाम्पल्स को देखेंगे, एक दो मिसाल देखेंगे बाइबल में। अमाल की किताब 9:36 आयत में, कि इन लोगों ने आजिज़ी और खिदमत कैसे, इन लोगों ने पांव धोए थे। जब यीशु मसीह के रसूलों ने कलीसिया शुरू की, लोग जमा हो गए, क्या इन्होंने उनको बोला कि आप पांव धोया करो? इन्होंने ऐसा क्या टीच किया है? क्योंकि रसूलों को ये नहीं समझ आया कि यीशु ये कह रहा था कि जब भी कोई क्रिश्चियन हो तो उनके पैर धोना, या सकाफती काम या कल्चरल चीज को ऑन करना अपने चर्च में। ना, यीशु मसीह ने जो टीच किया, शागिर्दों को वही समझ आया जो वो सिखाना चाह रहा था। वो इनफ मैच्योर थे,
وہ بچے نہیں تھے, ان کو سمجھ تھی کہ یہ کیا بات کر رہا ہے. اعمال 9 باب اس کی 36ویں آیت میں دیکھیں گے ہم. اعمال 9 اور اس کی 36 ورس کو دیکھیں گے. کلام خدا میں لکھا ہے, اور یافا میں ایک شاگرد تھی تبیتا نام, جس کا ترجمہ ہرنی ہے, وہ بہت ہی نیک کام اور خیرات کیا کرتی تھی. ونڈرفل. انہی دنوں میں ایسا ہوا کہ وہ بیمار ہو کر مر گئی, اور اسے نہلا کر بالا خانہ میں رکھ دیا. اور چونکہ لدا یافا کے نزدیک تھا, شاگردوں نے یہ سن کر کہ پترس وہاں ہے, 2 آدمی بھیجے اور اس سے درخواست کی کہ ہمارے پاس آنے میں دیر نہ کر. آیت نمبر 39. پترس اٹھ کر ان کے ساتھ ہو لیا. جب پہنچا تو اسے بالا خانہ میں لے گئے, اور سب بیوائیں روتی ہوئی اس کے پاس آئیں. غور کیجیے گا, بیوائیں روتی ہوئی اس کے پاس آئیں, آ کھڑی ہوئیں, اور جو کرتے اور کپڑے ہرنی نے ان کے ساتھ میں رہ کر بنائے تھے دکھانے لگیں. ایک لیڈی مر گئی ہے اور وہ چرچ کے اندر گیور ہے. وہ اپنے پیسوں سے خدمت کرتی ہے اور سٹچنگ کرتی ہے, کپڑے سی کے ان ضرورت مندوں کو دیتی ہے جن کو ضرورت تھی, اور وہ لا کے پترس کو دکھاتی ہے کہ یہ اتنی ہماری جو چرچ کی خدمت کرنے والی عورت ہے, یہ مر گئی ہے بھائی. پترس نے سب کو باہر کر دیا اور گھٹنے ٹیک کر دعا کی, پھر لاش کی طرف متوجہ ہو کر کہا, آئے تبیتا اٹھ. او کارابا شنترابا سوکو توڑیابا. بس اس نے آنکھیں کھول دیں اور پترس کو دیکھ کر اٹھ بیٹھی. 41 ورس. اس نے ہاتھ پکڑ کر اسے اٹھایا اور مقدسوں اور بیواؤں کو بلا کر اسے زندہ ان کے سپرد کیا. ہاللیلویا. یہ پہلی عورت ہمیں 9ویں چیپٹر میں ملتی ہے جس نے خدمت کی ہے خادم کے طور پر. کلیسیا میں ایک خادم کے طور پر اپنا ایک شاگرد تھی, ڈسائپل تھی, جیسے پولس رسول اور یسوع کا شاگرد, جیسے پترس اور دوسرے شاگرد تھے, یہ بھی ایک شاگرد تھی, رائٹ. تبیتا, اس نے ایسا کون سا کام کیا ہے؟ اس نے پیروں پر پانی نہیں ڈالا کسی کے, اس نے پیسوں سے سپورٹ کی ہے, خیرات کیا, فائنینشلی سپورٹ کیا چرچ کی. نمبر 2, یہ بھی عاجزی کا ٹرائیٹ ہے, یہ بھی عاجزی کی قسم ہے. جب آپ چرچ کے اندر ضرورت مندوں کی ہیلپ کرتے ہیں, یہ بھی ایک عاجزی میں آتا ہے, خدمت میں آتا ہے, کہ جب آپ کے پاس جو ہے, آپ کے پاس جو گفٹنگز ہیں, جب آپ اسے خداوند کے لیے, خدا کے گھر میں لوگوں کے ساتھ محبت کے طور پر بانٹتے ہیں, گھمنڈ میں نہیں. تبیتا سے ہمیں یہ سیکھنے کو ملتا ہے. ابتدائی کلیسیا یہ کرتی رہی ہے. ابھی بات 6 چیپٹر میں ابھی ہم دیکھیں گے. اعمال 6 باب اس کی پہلی 7 آیت. ان دنوں میں جب شاگرد بہت ہوتے جاتے تھے تو یونانی مائل یہودی عبرانیوں کی شکایت کرنے لگے, اس لیے کہ روزانہ خبر گیری میں ان کی بیواؤں کے بارے میں غفلت ہوتی تھی. یہاں بیواؤں کے بارے میں ایک کیس اسٹڈی ہے, ہم آگے چلتے ہیں. لیکن ان 12 نے شاگردوں کی جماعت کو اپنے پاس بلا کر کہا, یہ وہ 12 لوگ ہیں, مناسب نہیں کہ ہم خدا کے کلام کو چھوڑ کر کھانے پینے کا انتظام کریں. پاسا بھائیو, اپنے میں سے 7 نیک نام شخصوں کو چن لو جو روح اور دانائی سے بھرے ہوئے ہوں, کہ ہم ان کو اس کام پر مقرر کریں, لیکن ہم تو دعا اور کلام کی خدمت میں مشغول رہیں گے. یہ بات ساری جماعت کو پسند آئی. پس انہوں نے اسٹیفنس نام ایک شخص کو جو ایمان اور روح القدس سے بھرا ہوا تھا, فلپس اور پرخس اور نکانور اور تیمون اور پرمناس کو اور نکالوس کو جو نومیدہ یہودی انتاکیہ تھا چن لیا, اور انہیں رسولوں کے آگے کھڑا کیا. انہوں نے دعا کر کے ان پر ہاتھ رکھے, اور خدا کا کلام پھیلتا رہا, اور یروشلم میں شاگردوں کا شمار بہت ہی بڑھتا گیا, اور کاہنوں کی بڑی گروہ اس دین کے تحت میں ہو گئی. آمین. یہاں پر انہوں نے ہاتھ رکھ کر انہوں نے برکت دی. انہوں نے پیر کیوں نہیں دھوئے؟ یہاں پر ایک گروپ دیکھتے ہیں جن کو خدمت کے لیے چنا جاتا ہے. اب یہ انجیل پھیلانے کے لیے, آپ نے ڈیفرنٹ دیکھے ہوں گے, خدمت کرنے کے لیے. یہ لوگ منادی کے لیے چنے گئے, خدمت کے لیے, اور وہ جو تبیتا تھی وہ کسی اور طریقے سے خدمت کر رہی ہے. یسوع ایز اے خادم زمین پہ آیا, اور یسوع نے بھی پیر دھو کر یہ ثابت کیا کہ وہ بھی ایک خادم تھا. اس بات سے ہمیں یہ میسج ملتا ہے کہ شاگردوں نے لوگوں کو خادم بننا سکھایا, شاگردوں نے لوگوں کو رسم کرنا نہیں سکھایا. یہ رسم سے بڑھ کر
یہ رسم سے بڑھ کر ہے, یہ رسم سے بڑھ کر ہے. سو شاگردوں نے یہ ٹیچ کیا ہے کہ خدمت کیسے ہوتی ہے, ایک خادم کو ہونا کیسا چاہیے. سو شاگردوں نے اپنے ٹائم کے اندر لوگوں کو خادم بننا سکھایا, حلیم بننا سکھایا. لکھا ہے, اور وہاں جو پیسہ اکٹھا ہوتا تھا رسولوں کو, لکھا ہے وہاں کوئی محتاج نہ تھا, وہاں خدمت کی جاتی تھی ریسورسز کے ساتھ بھی. سو میں نے آپ کو اینڈ پہ بتایا کہ جو رسول تھے ان کا طریقہ کار, جنہوں نے ڈائریکٹ یسوع سے یہ بات سیکھی, ایون یسوع نے جن کے پاؤں دھوئے ہیں انہوں نے آگے سے کسی کے پاؤں نہیں دھوئے. ایک عجیب بات ہے, بٹ کیونکہ بائبل ایک اسپرچل بک ہے, ایک روحانی بک ہے, ایک روحانی دنیا کی بک ہے, اور یسوع روحانی ہے, یسوع خدا ہے. ماندالا بوسی کا تالیا جسم کے اندر, اور خدا روح ہے, اور وہی روح اس نے اپنے بیٹے کا روح ہمارے دلوں میں ڈالا ہے تاکہ ہماری روحانی عقل کو نیا کر دے. اسی طرح اس کلام کے وسیلہ سے خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے, اور جان رکھیے گا کہ ہم کسی رسم کے طور پر, ہم کسی رسم کے قائل نہیں ہیں. یہ ابتدائی کلیسیا کے بعد 16ویں 17ویں صدی کے اندر اسے ایڈ کر دیا گیا. بہت سی ڈینومینیشن اسے پریکٹس کرتی ہیں, اور اسے رومن کیتھولک نے پریکٹس کیا. سو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ رسم کرنا غلط ہے, کیونکہ یسوع کوئی ریچول سے نہیں, یسوع ہمیں کسی رسم یا کسی شریعت میں ڈال کر نہیں کیا, وہ ہمیں شریعت سے آزاد کر کے گیا تاکہ ہم اور خدا ہم ایک ہو جائیں. یسوع مسیح کی دعا پڑھیے جا کے, اس نے کہا میں اور باپ ایک ہیں, اور تم مجھ میں میں تم میں, اور ہم ایک ہو جائیں. یہ خدا کی ڈیزائر ہے آپ کے لیے اور میرے لیے کہ ہم خداوند میں ایک ہو جائیں. ہاللویا. ہم مسیح جیسی حلیمی سیکھیں, لوگوں سے محبت کرنا سیکھیں. سو یہ ایک میسج تھا کہ خدا ہمیں رسمی کرسچن بنانا نہیں چاہتا, خدا ہمیں حقیقی وہ انسان بنا دیتا ہے جس میں مسیح نظر آئے. خدا ہم آپ سب کو بڑی برکت دے. گاڈ بلیس یو, گاڈ بلیس یو.